अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद व जल्द बारजा कैमे आले मोहम्मद। जुमातुल मुबारक का दिन है, सबसे पहले जुमा मुबारक। दूसरा आज 23 सफ़र का दिन है, शेखपुरे का चेलम का मरकज़ी जुलूस है, तो जुलूस में शिरकत करनी है। यही मसरूफियात आज की होगी, शाम तक जुलूस में ही रहना। तो जो भी जुलूस में रहेंगे वो आपको व्लॉग में भी दिखाएंगे। और दूसरी बात, ये शेखपुरा का भी तकरीबन आखिरी जुलूस है। इसके बाद एक दो मजालिस वगैरह तो होती रहती, छोटे मोटे जुलूस है, लेकिन जो चेहलम का जुलूस है आखिरी जुलूस है। अगले साल फिर जिसकी ज़िंदगी होगी वही मुहर्रम देखेगा, वही जुलूस वगैरह देखेगा, वही अदादारी करेगा, वही मौला हुसैन को कुर्सा पेश करेगा। तो इसी नीयत से मैंने सोचा कि आज अपने सारे काम छोड़ दिए कि नहीं, आज आखिरी दिन है, मौला इमाम मज़लूम करबला को कुर्सा देते हैं, जुलूस में शरीक होते हैं, अदादारी करते हैं। तो रेडी भी हो गया, वही सिंपल सी शर्ट वगैरह पहन ली है ब्लैक। बाहर बहुत ज़्यादा धूप वगैरह, इसलिए ये ना ये शॉल वगैरह ले लिया। अगर मैं बाहर आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा धूप वगैरह है। सुबह के टाइम थोड़ी सी बारिश हुई थी, मौसम पहले से बेहतर था, लेकिन अचानक फिर से धूप निकल आई। गर्मी पहले बहुत ज़्यादा हो गई है। अभी दोपहर 12 बजे का टाइम है, नाश्ता तो नहीं किया, चाय का कप ही है और एक पेन किलर खाई है, जिसम दर्द कर रहा था। तो अभी रेडी हो गए, निकलने लगे, फिर जुलूस में जाते हैं, फर्दर लोग को कंटिन्यू करते हैं। लो जी, घरों बाहर असी निकल पे, एक दो ते तीन बंदे असी चार हाँ, तो मोटरसाइकिल साढ़े को यार कोई नहीं, पहुँचना तो है, की करिए, गड्डी फिर खराब हो गई है। आखिरी महिला था चेलम की मारे शेखपुरा में, इसके बाद एक और चेलम की महिला था बड़ा अवेलेबल में है यार। आ ते आखिरी ना मेन तो है कोई है। चलो जी, तार साहब ने मोटरसाइकिल तैयार कर ली, बहने हैं तो फिर निकलने। बगैर किसी तखीर के आपका भाई सीधा मजलिस में पहुंच आया। इमाम बारगाह में दाखिल हुआ, अलमे मौला अब्बास को सलाम किया और अपने वक्त के इमाम के ज़ुहूर की दुआ की। यहाँ रुक कर मैं आपसे दो बातें करना चाहता हूँ। एक तो जैसे चेहलम का जुलूस है पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में 20 सफ़र को बरामद होता है, तो शेखपुरा में जो चेहलम का मरकज़ी जुलूस है वो 23 सफ़र को बरामद होता है। ये इमाम बारगाह कलां से नमाज ज़ुहरैन के बाद बरामद होता है, जो फिर अपने मरकज़ी रास्तों से रवां दवां होकर शाम को फिर इमाम बारगाह कलां आके रात के इख्तिताम पजीर होता है। दूसरी बात यह है कि ये जुलूस ना ज़ियारतों की वजह से बड़ा मशहूर है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़ियारतें निकाली जाती हैं। ख़ास तौर पर अगर मैं कोई तादाद की बात करूँ तो 14 ज़ियारतों की बात बहुत ज़्यादा मशहूर है। वो इसलिए कि किसी जुलजना को मौला हुसैन के साथ तशबीह दी गई है, किसी को मौला अब्बास के साथ, किसी को शहज़ादा अली अकबर के साथ, किसी को जनाब ओनो मोहम्मद के साथ। तो ऐसे ये सारी बात है। तो यहाँ पे तादाद कभी 14 होती है, कभी ज़्यादा भी हो जाती है, कम भी हो जाती है, लेकिन इतनी तादाद रहती है। अब यहाँ पर हरफ़े आखिर के जो ज़ाकर थे अल्लामा जाफ़र जतोई साहब, वो फ़ज़ाइल मौला हुसैन बयान करते हुए अब शहादत इमाम मज़लूम करबला अलैहिस्सलाम पढ़ रहे थे। यहाँ पर जी मैं रुक कर एक और बात करना चाहता हूँ कि आज 23 सफ़र है, 4 दिन पीछे रह गए हैं। 28 सफ़र को मौला इमाम हुस्न मुज्तबा अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन है। तो यहाँ पर मुझे ना किबला साहब का जुमला याद आता है। वो कहते हैं कि दोनों भाइयों की शहादत में बस ये फ़र्क था कि एक के जनाजे पे तीर थे, दूसरा का जनाजा तीरों पर था। अल्लाहु अकबर। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरे बाबा वो वहद मकतूल हैं जिसे दुनिया के हर हथियार से मारा गया है। करबला के मैदान में जिसके पास पत्थर था वो मेरे बाबा को पत्थर मारता था, जिसके पास तलवार थी वो मेरे बाबा को तलवार मारता था, जिसके पास नेज़ा था वो मेरे बाबा को नेज़ा मारता था, जिसके पास कुछ भी नहीं था वो करबला की गर्म रेत उठाकर मेरे बाबा के ज़ख्मों पर डालता था। अल्लाहु अकबर। कहते हैं कि वक्त असर से जो पहले शोर था कि हुसैन को ज़मीन पर गिराओ, अगर आप वो सुन लें तो सारी ज़िंदगी मुस्कुराना छोड़ देंगे। यहाँ अब शबीए जुलजना भी बरामद हो चुकी थी। यहाँ पर जी ज़ियारतों का एक एक करके अंदर आने का जो मंज़र था, ये देखकर हर आंख नम थी। हमारे वक्त के इमाम फरमाते हैं कि मेरा सलाम हो उस मज़लूम हुसैन पर कि जिस पर आसमान के फरिश्ते भी रोए। यहाँ पर जी मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जब हम मसाइब सुन रहे होते हैं या बरामदगी वगैरह होती है तो हर आँख नम होती है। तो बाकी दुआओं के साथ अपने वक्त के हुसैन के ज़ुहूर की दुआ ज़रूर किया करें कि अल्लाह हमारे मौला के ज़ुहूर में तजील फरमा। हमारे वक्त का हुसैन हमारे इंतज़ार में है। मेरे मौला हमें ऐसा बना कि हम आपकी मार्फत हासिल कर सकें, हमें अपनी मार्फत नसीब फरमा। आमीन अल्लाह आमीन। अगर मैं अपनी बात करूं तो 1400 साल हो गए हैं वाक़या करबला को। मैं जब भी मौला की शहादत सुनता हूं तो मुझे ऐसे ही लगता है जैसे आज ही वाक़या हुआ है।
مجھے سے نا مولا کی شہادت سنی نہیں جاتی کہ اتنا ظلم و ستم کیا گیا ہے ہمارے مظلوم امام پر کہ میں جب شہادت سنتا ہوں تو میرا دل پھٹ جاتا ہے، میں رونا شروع کر دیتا ہوں، مجھ سے نہیں برداشت ہوتا کہ اتنا ظلم و ستم کیا گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ اچھا جی، یہاں پر سب شبیہ زلجنا کھڑی ہوئی ہیں، ماشاء اللہ کتنا پیارا سجایا گیا ہے ہر زیارت کو۔ اب یہاں سے جی یہ ماتمی جلوس باہر نکلے گا اور اپنے مقررہ راستوں پر رواں دواں ہو جائے گا۔ اب جی امام بارگاہ کلاں سے یہ جلوس باہر آ کر اپنے مرکزی راستوں پر چل پڑا ہے۔ مجھے نا اس جلوس کے تین منظر بہت اچھے لگتے ہیں۔ ایک جب زیارات وغیرہ نکلتی ہیں تو ایک ایک کر کے زیارات وغیرہ بارگاہ کے اندر جاتی ہیں، اور دوسرا جب یہی زیارات بارگاہ سے پھر باہر آتی ہیں تو یہ منظر بھی بہت اچھا لگتا ہے، اور تیسرا جب یہ جلوس جناح پارک پہنچتا ہے تو اور جناح پارک کے مین گیٹ سے جب جلوس باہر نکلتا ہے تو وہ منظر بھی بہت ہی دیکھنے والا خوبصورت منظر ہوتا ہے۔ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر کوئی اپنے موبائل پر یہ منظر کیپچر کر رہا ہے کیونکہ یہ منظر بہت پیارا ہوتا ہے۔ اب جب یہ ساری زیارات باہر آ گئی ہیں تو یہاں پر میں آپ کو دو تین چیزیں اور بھی دکھاتا ہوں کہ زیارات کے علاوہ یہاں پر یہ تعزیوں کے علاوہ یہاں پر یہ جھولے وغیرہ بھی ہیں، یہ بھی جلوس کا حصہ ہوں گے۔ یہاں پر جی ایک زیارت کو بہت خوبصورت سجایا گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت سجایا گیا ہے۔ اللہ پاک رحم و کرم فرمائے۔ اب یہ جی ماتمی حلقہ ماتمداری کرتے ہوئے یہ زلجنا، یہ جلوس، یہ عزادار بغیر دھوپ کے بغیر گرمی کی فکر کیے ہوئے جلوس کے ساتھ شرکت کیے ہوئے ہیں۔ خیر جی 2-3 گھنٹے بعد یہ جلوس اپنے راستوں سے ہوتا ہے امام بارگاہ دربار حسین جو جناح پارک میں وہاں پر آ جاتا ہے۔ یہاں پر آ کر پھر سے ماتمی سنگتیں دوبارہ ماتم شروع کرتی ہیں۔ اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں عزاداری ہو رہی ہے اور مجھے لگی ہے بھوک اور میں چلا ہوں لنگر کی طرف۔ اب یہاں پر ہم سب بھائی آ چکے ہیں جہاں پر نیاز ہو رہی ہے۔ اچھا جی یہاں پر پہنچے تو پتہ چلا یہاں پر دال چاول کی نیاز ہے، تو ہم بیٹھے نیاز کرنے لگے۔ ماشاء اللہ نیاز کا بہت ہی اچھا ٹیسٹ تھا۔ میں اتنا چاول کو لائک تو نہیں کرتا لیکن پھر بھی نیاز میں نے کی، ماشاء اللہ۔ جب نیاز کر کے ہم جلوس میں واپس پہنچے تو جلوس جناح پارک پہنچ چکا تھا۔ یہاں پر ہمارا نانا ہادی بھی آ چکا تھا۔ اسے بہت ہوتا ہے کہ میں علم کو سلام کروں، اس کے پاس کھڑا ہو کر ماتم کروں۔ یہ چھوٹا بچہ کیوں نہیں ہے، لیکن میں نے اکثر دیکھا یہ علم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، علم کو دیکھ کر بےتاب ہو جاتا ہے۔ اچھا جی یہ وہ تیسرا منظر ہے جس کی میں بات کر رہا تھا، جب یہاں سے زیارات باہر وغیرہ نکلتی ہیں تو بہت ہی اچھا لگتا ہے، بڑا ہی خوبصورت منظر ہوتا ہے۔ یہاں پر بھی لوگ پہلے سے موجود ہوتے ہیں کہ یہ منظر وغیرہ کیپچر کر سکیں۔ اچھا جی جب یہ جلوس جناح پارک سے باہر نکلتا ہے تو یہ مین سرگودا روڈ پر آ جاتا ہے۔ جب یہ سرگودا روڈ پر پہنچتا ہے تو یہاں پر پھر سے ایک دفعہ ماتمی سنگتیں ماتم کرنے لگتی ہیں۔ یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ جلوس شام گے تک یہاں پر ہی پھر رہتا ہے۔ اچھا جی یہ 2026 ہے اور میں بات کروں تو یہ چہلم کا آخری مرکزی جلوس ہے۔ پھر 2027 میں جو ہوگا وہی یہ جلوس دیکھے گا، وہی محرم دیکھے گا، وہی عزاداری کرے گا۔ مجالس وغیرہ تو ہوتی رہتی ہیں لیکن جو مرکزی جلوس ہے وہ یہ آخری ہے۔ ہم ہو گئی تھی یہاں پہ نا میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں کہ جب میں جلوس سے باہر نکلتا ہوں تو شہدائے کربلا تو ہمارے دل میں ہی ہیں، لیکن جب میں گھر کی طرف واپس نکلنے لگتا ہوں تو نا مجھے اپنے جو اس دنیا سے چلے گئے ان کی بھی بڑی یاد آتی ہے۔ پھر میں ان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ان پہ بھی رحم و کرم فرمائے، کبھی وہ بھی ہمارے ساتھ ہوا کرتے تھے، اس جلوس کا حصہ ہوا کرتے تھے۔ یہ جلوس اپنی آخری منزل امام بارگاہ کلاں کی طرف رواں دواں ہے۔ آپ کا بھائی بھی جلوس میں لبیک یا حسین، سلام یا مولا حسین، سلام یا شہدائے کربلا، سلام یا محمد و آل محمد کے نعرے لگاتے ہوئے صدا دیتے ہوئے جلوس کے ساتھ چل رہا ہے۔ نوحے پڑھتے ہوئے، ماتم کرتے ہوئے، کربلا والوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے یہی جلوس پھر امام بارگاہ کلاں آ کر اختتام پذیر ہو جاتا ہے۔